अस्सलाम वालेकुम दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको डॉक्टर विक्टर फ्रैंकल की एक फ़िलॉसफ़ी है वो डिस्कस करना चाहता हूँ। पिछले दिनों मैंने उसकी किताब पढ़ी मैन सर्च फॉर मीनिंग, तो उसमें ये फ़िलॉसफ़ी मुझे अच्छी लगी तो मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ। वो फ़िलॉसफ़ी बेस किस चीज़ पर करती है? वो कहते हैं कि डोंट एम एट सक्सेस, कामयाबी को कभी भी अपना हदफ मत बनाएँ। और वो बहुत ही खूबसूरत बात करता है कि कामयाबी को क्यों अपना हदफ नहीं बनाना चाहिए। इस वीडियो में ये तो मैं आपको बाद में चल के बताऊंगा, मगर थोड़ा सा मैं आपको डॉक्टर विक्टर फ्रैंकल के बारे में बता दूं कि डॉक्टर विक्टर फ्रैंकल कौन था। डॉक्टर विक्टर फ्रैंकल ऑस्ट्रिया के अंदर एक साइकोलॉजिस्ट था। इसकी नई नई शादी हुई लेकिन इसको फिर जर्मन पकड़ कर ले गए और फिर ये कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में रहा। हॉलोकॉस्ट से जो बच गए थे ना सर्वाइवर, उन सर्वाइवर में से एक ये भी था। तो जब ये बच कर निकला तो इसने एक किताब लिखी जिसका नाम मैन सर्च फॉर मीनिंग है। और ये इतनी शानदार किताब है कि दुनिया का सबसे जो बड़ा लिखारी है या जिसकी करोड़ों की तादाद में किताबें फरोख्त हुई, आपने नाम सुना होगा उस किताब का, 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल, स्टीफन कवी ने लिखी है। तो स्टीफन कवी ने अपनी किताब के अंदर स्टिमुलस रिस्पॉन्स मैकेनिज्म बयान किया है। वो इसी बुक से लिया गया था, मैन सर्च फॉर मीनिंग से ना। और ये किताब है मैन सर्च फॉर मीनिंग, इसकी भी 1 करोड़ से ज़्यादा कॉपियाँ फरोख्त हो चुकी हैं। और ये थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, स्टिमुलस रिस्पॉन्स मैकेनिज्म जो है वो स्टीफन कवी ने किस अंदाज में बयान किया। अमूमन हमारा ये ख्याल है कि हमारी जैसे कंडीशनिंग हुई हुई होती है हम वैसा ही काम करते हैं। हमारे अंदर ये सलाहियत नहीं है कि हम चूज़ कर सके किसी चीज़, हमारी फ्री विल नहीं है। तो वो ये कहता है कि स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के दरमियान एक स्पेस होती है, और वो स्पेस ये कि फ्रीडम टू चूज़ का जो कॉन्सेप्ट है कि हम चूज़ कर सकते हैं कि हमने रिस्पॉन्ड करना है या हमने रिएक्ट करना है। तो अल्लाह ताला ने इंसान को ये इख्तियार दे रखा है कि वो चूज़ कर सके कि उसने कैसा रिस्पॉन्ड करना है ना। तो आपको भी अपना रिस्पॉन्ड चूज़ करने की आपके अंदर सलाहियत होती है, मगर बहुत सारे लोग समझते हैं कि हमारी जैसे कंडीशनिंग हुई हुई हम वैसा ही बिहेव करेंगे, वैसा ही अमल करेंगे। इसके बाद इसी चीज़ को बयान करने के बाद फिर उसने जो पहली हैबिट है बी प्रोएक्टिव, उसको बयान किया था। तो वापस चलते हैं थोड़ा सा इसकी तरफ। ये जो फिलॉसफी मुझे अच्छी लगी कि कामयाबी को अपना हदफ ना बनाओ, तो ये मैं क्यों बयान करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले तो थोड़ा सुनिए कि वो कहता क्या है अपनी बुक के अंदर। मैं वो कोट आपको सुना देता हूँ, थोड़ी बहुत उसमें रद्द-बदल होगी मगर मीनिंग वही होगा जो मैं आपको बताने लगा हूँ। तो डॉक्टर विक्टर फ्रैंकल कहते हैं, अगेन एंड अगेन देयरफॉर आई एडमॉनिश माय स्टूडेंट्स इन यूरोप एंड अमेरिका दैट डोंट एम एट सक्सेस, कि कामयाबी को कभी भी अपना हदफ मत बनाओ। मैं अपने यूरोप में, अमेरिका में अपने स्टूडेंट्स को यही बार बार नसीहत करता हूँ कि कामयाबी को कभी भी अपना हदफ मत बनाओ। एंड वो ये क्यों कहता है? वो इसलिए कहता है कि बिकॉज द मोर यू गोना एम एट इट, द मोर यू गोना टारगेट इट, द मोर यू गोना मिस इट। जितना तुम इसको टारगेट करोगे, जितना इसके पीछे भागोगे, इतना तुम इसे मिस कर दोगे। फॉर सक्सेस लाइक हैप्पीनेस कैन नॉट बी परसूड, इट मस्ट एनसू। तो इसका मतलब ये है कि कामयाबी जो है वो खुशी की मानंद होती है। ये इसके पीछे भागा नहीं जाता, ये खुद ब खुद हासिल होती है। और ये किस सूरत में हासिल होती है कि जब आपका कॉज जो है वो आपकी ज़ात से बालातर नहीं होता। व्हेन योर ओन डेडिकेशन टू अ कॉज इज ग्रेटर देन योर ओन सेल्फ, तो ये बाय प्रोडक्ट होती है। तो ये फ़लसफ़ा मुझे नहायत ही अच्छा लगा कि आपने अक्सर देखा होगा कि बहुत सारे लोग कामयाबी हासिल भी कर लेते हैं मगर खुश नहीं होते। उसकी वजह ये होती है कि उनका जो कॉज है वो उनकी ज़ात से बालातर नहीं होता। हमें से हर इंसान का ज़िंदगी का मकसद क्या होता है? मैं, मेरी बीवी, मेरे बच्चे। हर इंसान का अगर आप रिसर्च कीजिए, मैंने बहुत पहले एक किताब पढ़ी थी। उसकी किताब के अंदर उस दौर में टेलीफोन होते थे, तो टेलीफोन के अंदर जो कॉन्वर्सेशन थी उसको रिकॉर्ड किया गया और उस रिसर्च के ऊपर फिर एक डेटा निकाला गया कि जो प्रोनाउन आई है ये उन टेलीफोन कन्वर्सेशन के दरमियान सबसे ज़्यादा यूज़ हुआ है। कि हर इंसान जो है वो मैं करता रहता है। तो हम ऐसे लोग हैं कि जो अपनी ज़ात से बाहर ही नहीं निकलते। हर इंसान का महवर व मरकज़ क्या है? मैं, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरी फैमिली, बस इससे आगे वो सोचता ही नहीं है। तो डॉक्टर विक्टर फ्रैंकल कहते हैं कि जब भी आपका टारगेट जो है वो आपकी ज़ात होगी तो एट द एंड आपने मायूस ही होना है। आपका टारगेट जो है वो आपकी ज़ात से बुलंद होना चाहिए, आपकी ज़ात से पावरफुल होना चाहिए, आपकी ज़ात से आपको निकल जाना चाहिए। तभी आप मोटिवेटेड रहोगे, तभी आप खुशी महसूस करोगे, तभी आप सक्सेसफुल होगे। प्रॉब्लम यह है कि हम में से बहुत सारे इंसानों का जो टारगेट होता है वो उनकी अपनी ज़ात होती है। जब आपका टारगेट आपकी अपनी ज़ात होगी तो मायूसी आपका मुकद्दर है। हर इंसान अपनी ज़ात के मंदिर में दिया जला के अपने ही बुत की परस्तिश करता है। तो अपने बुत की परस्तिश करना छोड़ दें।
اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ کو کامیابی کے پیچھے وہ کہتے ہیں کیوں نہیں بھاگنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کامیابی ایک سائے کی مانند ہوتی ہے. سائے کے پیچھے بھاگا تو نہیں جا سکتا. اور ویسے بھی اگر آپ کامیابی کے پیچھے بھاگتے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی جو اپروچ ہے وہ سیلف سینٹرڈ ہے. آپ سیلف سینٹرڈ آدمی ہیں. آپ کو اپنی ذات کے علاوہ کچھ دکھائی ہی نہیں دے رہا. دوسری بات، اگر آپ کامیاب ہو بھی جاؤ تو آپ اندر سے خالی ہی محسوس کرو گے. تیسری چیز کہ آپ جو رشتے بھی بناتے ہو وہ بھی اس بیس پر بناتے ہو کہ یار جو لوگ کامیاب ہیں ان کے ساتھ تعلقات بنانا اور یہ وہ اس طرح کی اور بہت ساری چیزیں. تو مقصد کیا ہے کہ آپ کا جو ٹارگٹ ہے، آپ کی جو سوچ ہے وہ یہ ہونی چاہیے کہ میں نے کامیاب ہونا ہے تاکہ میں انسانیت کی خدمت کر سکوں. آپ تھوڑا سا اس کو ٹلٹ کر دیں گے جب آپ، تو یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے. یعنی آپ کے اپنے کوشچن کو ریوائز کرنا ہے. آپ نے یہ نہیں کہنا کہ مجھے کامیاب ہونا ہے، آپ نے یہ اس کو ریفریز ایسے کر لیں کہ میں نے کامیاب ہونا ہے تاکہ میں انسانوں کی خدمت کر سکوں. یہاں انسانوں کی خدمت کے حوالے سے مجھے ایک بہت ہی خوبصورت بات یاد آ رہی ہے جو میں نے کسی ٹائم پہ ڈاکٹر وین ڈائر کی ایک کتاب ہے دا پاور آف انٹینشن، اس کے اندر پڑھی تھی. اور کمال کی بات ہے کہ انسان کو یہ جو ایکٹ آف کائنڈنس ہے یا جو اپنی ذات سے باہر نکل کے جب لوگوں کی فلاح کے لیے کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے کیسے کیسے انعامات سے نوازتا ہے. ڈاکٹر وین ڈائر اپنی کتاب دی پاور آف انٹینشن میں لکھتا ہے کہ انسانی دماغ کے اندر ڈفرینٹ قسم کے ہارمونز پیدا ہوتے ہیں، کیمیکلز پروڈیوس ہوتے ہیں، جس میں ڈوپامین ہے، جس میں سیروٹونن ہے، جس میں آکسیٹوسن ہے، جس میں کارٹیزول ہے، سٹریس ہارمون. اب عموماً جب سٹریس ہارمون کارٹیزول پیدا ہوتا ہے تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہم ایک میڈیسن دیتے ہیں پیشنٹ کو جس کا نام سیروٹونن ہے. تو سیروٹونن جو ہے وہ ایک سٹریس ریلیف دیتا ہے آپ کو. اسی طریقے سے سیروٹونن انسانی دماغ کے اندر بھی پیدا ہوتا ہے، انسانی باڈی کے اندر یہ پیدا ہوتا ہے. تو سائنٹسٹ نے ریسرچ کی کہ یہ کیسے پیدا ہوتا ہے. تو ڈفرینٹ ایکسپیریمنٹس کیے گئے تو پتہ چلا کہ جب آپ کوئی بھی ایکٹ آف کائنڈنس کرتے ہو نا تو یہ کیمیکل اس صورت میں پیدا ہوتا ہے. یعنی کہ ریسرچ ہیز شون کہ جتنا بھی آپ ایکٹ آف کائنڈنس کریں گے تو آپ کا امیون سسٹم بہتر ہوتا ہے، آپ کے باڈی میں سیروٹونن پیدا ہوتا ہے. سیروٹونن ایک ایسا کیمیکل ہے جو آپ کو خوشی دیتا ہے. اور یہاں پر یہ ریسرچ ختم نہیں ہوئی بلکہ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ وہ انسان جو نہ صرف ایکٹ آف کائنڈنس کرتا ہے اس کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے، بلکہ جو شخص اس ایکٹ آف کائنڈنس کو دیکھ رہا ہوتا ہے اس کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے، جس کے ساتھ ایکٹ آف کائنڈنس ہو رہا ہوتا ہے اس کے ذہن میں بھی پیدا ہوتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ہوتا ہے. اسی لیے وہ لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے کہ وہ نہایت ہی خوشگوار زندگی گزارتے ہیں، مطمئن زندگی گزارتے ہیں، جو لوگوں کی فلاح کے لیے کام کرتے ہیں. ان کو آپ کبھی بھی لیگزوٹنل کھاتے ہوئے نہیں دیکھیں گے، ان کو کبھی بھی آپ سٹریس سیروٹونن کھاتے ہوئے نہیں دیکھیں گے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ان کا جو مقصد حیات ہے وہ اپنی ذات سے بالا تر ہے، وہ اپنی میں سے نکل گئے ہیں. جب آپ اپنی میں سے نکل جاتے ہو، جب آپ کا ٹارگٹ جو ہے زندگی میں وہ لوگوں کی فلاح و بہبود ہو جاتا ہے تو تبھی آپ کو بڑا کام کر سکتے ہو. تو اس ویڈیو کے ذریعے بس میں آپ کو یہی چھوٹا سا پیغام دینا چاہتا ہوں کہ کامیابی کو اپنا ہدف مت بنائیں، کیونکہ جتنا آپ اس کو ہدف بنائیں گے اتنا یہ آپ سے دور بھاگتے چلے جائے گی. آپ کی سیلف سینٹرڈ اپروچ ہوگی. آپ کو اس اپروچ کو بدلنا ہے. اگر ایک اسٹوڈنٹ ہے تو اسٹوڈنٹ کو اس لیے نہیں پوزیشن حاصل کرنی چاہیے کہ مجھے پہلی پوزیشن میں اس لیے حاصل کروں کہ تاکہ میری ہر طرف نام ہو، بلکہ اسے اس لیے پہلی پوزیشن حاصل کرنی چاہیے تاکہ میں کل کو ایک اچھا ڈاکٹر بن سکوں، انسانیت کی خدمت کر سکوں. صرف اور صرف تھوڑا سا اپنے اینگل کو چینج کرنا ہے. تو جب آپ اپنے اینگل کو چینج کر لیں گے تو آپ موٹیویٹڈ بھی رہیں گے. تو یہ چھوٹا سا پیغام ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، جیسے ابھی میں اس ویڈیو کو بنا رہا ہوں، اس ویڈیو سے مجھے کوئی غرض نہیں ہے کہ یہ ویڈیو کو دیکھتا ہے یا نہیں دیکھتا، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے مجھے سبسکرائبر ملتے ہیں یا نہیں ملتے. ایک اچھا پیغام ہے، میں وہ شیئر کر رہا ہوں. بس میرا یہ پرپز ہے لائف کا کہ کوئی بھی اچھی بات، کوئی بھی اچھا پیغام جو مجھے اچھا لگتا ہے وہ میں شیئر کر دیتا ہوں. تو پرپز یہی ہونا چاہیے آپ کا زندگی میں. یہ نہیں کہ میں اس سے کوئی بہت کچھ ارن کروں گا. کچھ ارننگ کا کوئی پلان نہیں ہے. صرف اور صرف یہ ہے کہ اچھی بات جو آپ کسی کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں وہ کیجیے. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس پیغام کو آگے شیئر ہونا چاہیے تو آپ ضرور سے شیئر کیجیے. تھینک یو ویری مچ اینڈ دیٹس آل فار ٹوڈے. See you next time with another video.